नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल मुश्किलात और अक़ीदा सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन। इमाम इमदाद मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरे ख़याल ने जितने भी लफ्ज़ सोचे हैं तेरी मिसाल तेरी अज़मतों से छोटे हैं। या रसूल किबरिया फ़रियाद है, या मोहम्मद मुस्तफ़ा फ़रियाद है। सख्त मुश्किल में फंसा हुआ हूँ आजकल, ऐ मेरे मुश्किल कुशा फ़रियाद है। ग्रामी कदर असहाब मोहब्बत मुवद्दत, इस्लामी तालीमात का खुलासा यही है कि इबादत के लायक सिर्फ़ एक ही ज़ात है और वो माबूद सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिक़े कायनात जल्ला जलालुहु है। अल्लाह ताला मुसर्रबिज़्ज़ात है, अल्लाह ताला वाजिबुल वजूद है। अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी की एक लम्हे के लिए भी किसी को माबूद मानने से इंसान काफिर हो जाता है, मुशरिक हो जाता है, दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल और करम से ये कायनात का ज़र्रा ज़र्रा जो है वो अपने वजूद को बरकरार रखे हुए है। अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर कायनात का कोई एक पत्ता जो है वो भी हिल नहीं सकता, वो भी अपना वजूद बज़ाते खुद बरकरार नहीं रख सकता। तो ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल और करम है कि रब्बुल आलमीन ने हमें अक़ीदा इस्लाम दीन इस्लाम अता फ़रमाया है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर फ़रमाता है कि वो लोग जो अल्लाह के अलावा किसी को पुकारते हैं और उनको अपना सफ़ारशी बनाते माबूद बनाते हैं, तो फरमाया वो लोग जिनको सफ़ारशी बनाते हैं वो कौन है? फरमाया वो बुत हैं और तागूत हैं जिनको वो माबूद का दर्जा देते हैं और उनको माबूद समझकर उनसे मदद तलब करते हैं। तो फरमाया इस वजह से वो लोग काफिर हैं, वो मुशरिक हैं, उनका ठिकाना जहन्नुम है। लेकिन दूसरे तौर पर कायनात का कोई इंसान जो है वो अल्लाह की इज़्न के बगैर कायनात का एक पत्ता भी नहीं हिला सकता, अपने तौर पर कुछ भी नहीं कर सकता, एक ज़र्रे को हरकत नहीं दे सकता। लेकिन अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के तायद इज़्ज़ती से, उसकी मदद से बाज़ औक़ात ये भी होता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो बंदे जो हैं वो अल्लाह की मदद का मज़र बन जाते हैं और वो बंदे जो हैं वो अल्लाह के ज़रिए, अल्लाह की मदद के ज़रिए जो है वो लोगों के मददगार बन जाते हैं। जैसा कि सूरह यूसुफ में आयत नंबर 93 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे महबूब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बिनाई जा चुकी थी और मुसलसल बेटे की जुदाई में रो रहे थे, तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने सूरह यूसुफ की आयत नंबर 93 में अपने भाइयों को जो है अपनी कमीज़ जो थी वो देकर भेजी, कहा ये तोहफ़ा आज मेरे वालिद को देना और जाकर उनके चेहरे पे डालना। कुरान जो है वो कहता है इज़हाबू बी कमीसी, फरमाया ये मेरी कमीज़ ले जाओ और फिर फरमाया जाके मेरे वालिद के अला वजही, फरमाया उनके चेहरे पर डालना, याती बसीरा अभी याती बसीरा, फरमाया उनकी आंखें जो हैं वो रोशन हो जाएंगी और जब वो डालते हैं तो उनकी आंखें पुरनूर हो जाती हैं। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, भेजने वाला भी अल्लाह का नबी है और आंखों पर लगाने वाला भी अल्लाह का नबी है। ये लेकर आने वाले जो हैं वो भी मुसलमान हैं, भेजने वाला भी नबी है, आंखों पे लगाने वाला भी नबी है। तो गोया ये जो कमीज़ से यूसुफ अलैहिस्सलाम थी उसके अंदर जो था यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो कमाल था, वो उनकी जो शिफा थी, जो उनका फ़ज़ल करम था, वो कमीज़ के अंदर भी अल्लाह ने उसको शामिल किया। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ आंखों पर लगाई तो आंखें रोशन हो गई। तो ये मुश्किल कुशाई थी और ये हल मुश्किलात था। अल्लाह ना कि वो गैरुल्लाह का जो थी वो शिफा गैरुल्लाह की नहीं थी, क्योंकि वो नबी अलैहिस्सलाम की कमीज़ थी और गैरुल्लाह में शिफा होती नहीं है। गैरुल्लाह जो है उसमें अल्लाह की मदद का मदद बन सकता ही नहीं है। तो याकूब अलैहिस्सलाम चाहते तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कहते ये तो शिर्क है, तो मैं तो अल्लाह तुमसे मदद तलब करता हूँ, या अल्लाह तू मुझे मेरी आंखों को रोशन कर दे। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की भेजी हुई मदद को कबूल किया, आंखों पर लगा, अल्लाह ने रोशन कर दिया। तो साबित हुआ कि नबी की जो मदद जो करते हैं तो ये गैरुल्लाह नहीं, वो इस अल्लाह को वाजिबुल वजूद समझकर, अल्लाह को मुतसर्रिफ़ समझकर कि अल्लाह की ही मदद के ज़रिए जो है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ये मोजज़ा अता फरमाया, उन्होंने आंखों पे लगाया, अल्लाह ने आंखों को रोशन कर दिया। इसी तरह दूसरे मकाम पर 19वें पारे में सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे, आपकी तरफ देखें तो आपने जब वो
تخت جو تھا بلقیس کا منگوانا تھا، وہ تشریف لا رہی، تو آپ نے فرمایا کون ہے وہ تخت کو لے کر آئے گا؟ تو ایک جن نے کہا کہ مجلس برخاست ہونے تک، اور پھر آپ کے ایک امت کے ولی آصف برخیہ جن کا نام ہے، ان سے کہا، انہوں نے کہا کہ حضور آنکھ جھپکنے سے پہلے جو ہے وہ آپ کے پاس حاضر ہوگا۔ اللہ 2 مہینے کی مسافت تھی، کتنے اس پہ 30-40 کے بھی اوپر کمرے اس میں بنے ہوئے تھے، اور 2 مہینے کی مسافت چلتا رہے گھوڑا تو پہنچتا تھا، اور جب آپ نے آنکھ جھپکنے سے پہلے جو تھا وہ آپ کے پاس موجود تھا، تو سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ھذا من فضل ربی، فرمایا یہ میرے رب کا فضل ہے، یہ میرے غلام نے جو امتی نے جو مدد کی ہے، یہ اس کی مدد یہ اس کی ذاتی نہیں ہے بلکہ اللہ کی عطا ہے، رب العالمین کا فضل اور کرم ہے، فرمایا یہ اللہ کا فضل ہے۔ تو یہ شرک نہیں، اللہ کہ سلیمان علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہے، تو چاہتے تو اللہ سے خود بھی کہتے یا اللہ ملکاری مولا کریم جو ہے وہ تخت یہاں بھیج دیں، یا خود چاہتے اللہ نے نبی بنایا، تو ایک آپ کی امت کا ولی ہے، اس میں اتنی پاور کہ آنکھ جھپکنے سے پہلے تخت آپ کے پاس موجود حاضر ہو جاتا ہے۔ تو آپ فرماتا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ اسی طرح شاہ عبدالعزیز محدث سید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ نے اس چیز کو واضح کیا ہے کہ اللہ رب العزت کو مصرف ذات سمجھ کر، اللہ رب العزت کو مالک حقیقی سمجھ کر، واجب الوجود سمجھ کر، مستحق عبادت سمجھ کر، معبود حقیقی سمجھ کر، اس کے بندے جو ہیں وہ بھی اللہ کی مدد کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ جیسا کہ بدر کے میدان کے اندر بھی جو ہے وہ ایسا ہوا کہ جب فرشتوں نے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی، اور فرمایا کہ وہ اللہ کی مدد کا ذریعہ بنے، فرمایا الا من نصر عند اللہ، فرمایا مدد اللہ ہی کے لیے ہے، مدد اللہ کی طرف سے ہے۔ تو فرمایا وہ مدد جو فرشتوں نے کی، تو فرمایا اگر یہ مدد کرنا جو مشکل کشائی کرنا یہ کوئی شرک ہوتا تو پھر فرشتے مددگار کیوں بنتے؟ پھر اللہ خود آ جاتا، بلکہ اللہ نے فرشتوں کو مددگار بنایا، اور فرشتے اللہ کی عطا سے مددگار بنے ہیں، تو اس میں شرک موجود نہیں ہے۔ جو اللہ کو مصرف ذات سمجھتے ہوئے اور جو مدد کرتا ہے وہ اللہ کی عطا سے کر رہا ہے، وہ اپنے سے ذاتی طور پر مدد نہیں کر سکتا، وہ اللہ کا فضل اس کا کرم ہوتا ہے، تو اس کے لیے دوسرے کے لیے مددگار بن جاتا ہے، تو یہ شرک نہیں ہے۔ اسی طرح جب ہم احادیث رسول مقبول علیہ السلام میں دیکھتے، بخاری شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 844 پر جو حدیث موجود ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت عطا ابن ابی رباح آپ کے جو شاگرد ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں تمہیں ایک جنتی عورت کے بارے میں نہ بتاؤں، تو کہا میں نے کہا کہ میں جنتی عورت کو بعد کی جنتیں جو ہیں وہ بعد میں فائنل ہوگی، تو دنیا میں جنتی عورت کو دیکھنا یہ بہت بڑا زیادہ، فرمایا کہ یہ جو ھذہ المرأۃ السوداء، فرمایا یہ کالے رنگ والی عورت جو ہے وہ جنتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کی کیا دلیل ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جب میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف فرما تو سرکار کے پاس یہ عورت آئی، عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے مرگی کا دورہ پڑ جاتا ہے، یا رسول اللہ میں جو ہے وہ بے پردہ ہو جاتی ہوں، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کریں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں۔ اب میرے محبوب علیہ السلام نے نہیں فرمایا کہ میں تو درس دینے، میں تو دنیا میں تو مجھ سے مسئلہ پوچھنا ہے، زکوٰۃ کا پوچھ لو، حج کا پوچھو، طہارت کے مسائل پوچھو، روزے کے مسائل پوچھو، حج کے مسائل پوچھو، یہ نہیں فرمایا کہ میں تو یہ تو اللہ کا کام ہے، اللہ سے پوچھو، اللہ مشکلیں دور کرتا ہے، بے شک اللہ ہی دور کرتا ہے۔ لیکن وہ سرکار کے پاس حاضر ہوئی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہرگز نہیں کہا کہ تم اما یہاں سے چلی جاؤ اور یہاں سے چلی جاؤ، ایسا معاملہ نہیں۔ وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم صبر کرو تو فرمایا والکل جنت، میں ابھی تمہارے نام جنت لکھ دیتا ہوں، اور کہا کہ اگر تم کہتی ہو دعا کرو تو دعا کرتا ہوں اللہ تمہیں شفاء عطا فرما دے گا۔ تو اس عورت نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دنیا تو تھوڑی سی چند روزہ زندگی ہے، تو میں صبر کر لیتی ہوں، لیکن دعا کریں کہ یا رسول اللہ جب مجھے مرگی کا دورہ پڑے تو میں بے پردہ نہ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے، سرکار نے دعا فرمائی، اور صحابہ کرام اس چیز کے شاہد ہیں کہ اس کے بعد وہ عورت کو مرگی کا دورہ پڑا، لیکن وہ کبھی بھی بے پردہ نہیں ہوئی۔ تو یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مدد کرنا یہ مشکل کشائی ہے، اور یہ اس میں شرک کا پہلو نہیں ہے۔ جو سرکار نے مدد فرمائی ہے وہ رب کی دی ہوئی طاقت سے فرمائی ہے۔ اس دوسری حدیث